नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, बच्चों को जो है ना बचपन से कुरान हकीम के साथ जो है ना मानूस करके और कुरान करीम की तिलावत जो है ना उनसे करवाएं। उनको कुरान शरीफ पहले सिखाएं और उसके बाद जब वो सीखते जाएं तो साथ साथ उनको इस बात की तरगीब देना, उनको इस बात की जो है ना एहतमाम करवाना कि वो बच्चा कुरान करीम की तिलावत करते रहें और उसके जो है ना मानी के हिसाब से कि उसके साथ जो है ना अपनी ज़बान में जो ज़बान उनकी है उसके मुताबिक उनको मानी भी सिखाई जाए। तो ये उनके लिए जो है ना ये कुरान शरीफ जो है इंशाअल्लाह ताला एक मशाल राह बन जाएगा और आइंदा जो है ना वो उस कुरान शरीफ के बतलाए हुए तरीके के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करेंगे। तो मुसलमान हमेशा कुरान करीम के दराज और मुअत्तर साए तले रहता है, जहाँ वो हिदायत के ठंडे और जहाँ अफजा जोंकों से लुत्फ़ अंदोज़ होता है। कुरान करीम की आयत उसकी रहनुमाई करती है और उसके सामने आफाक को खोल कर रख देती है। चुनांचे वो तदब्बर व तफक्कुर, बसीरत, खुशू और खुजू के साथ कसरत से तिलावत करता है। चुनांचे उसके मानी उसके नफ्स में सरायत होकर उसका तज़किया करते हैं, उसकी अक़ल तक पहुँचकर उसकी परवरिश करते हैं और उसके दिल में जागज़ी होकर ईमान और तमानियत में इजाफ़ा करते हैं। मुरब्बी को चाहिए कि इस बात का अहतमाम करे कि बच्चे को शुरू से ही ईमान के उसूल बताए और कुरान करीम की तिलावत की मोहब्बत उसके दिल में पैदा करे, ताकि बच्चा कामिल ईमान और मजबूत और रासिख अक़ीदा का मालिक बनकर बड़ा हो। जब वो बड़ा हो तो मुल्हिदीन के इल्हादी दजल मकर फ़रेब, अहले ज़लाल, गुमराहों और काफिरों के प्रोपेगंडे से मुतासिर न हो। और इसी तरह तिलावत कुरान करीम से मुतालिक अहादीस भी बच्चों को सुनाते रहें ताकि उनमें रग़बत पैदा हो और वो शौक़ से तिलावत करें। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक इरशाद है, जो मोमिन कुरान शरीफ पढ़ता है उसकी मिसाल अतरजा चकोतरा की तरह का एक फल है जिसकी बू अच्छी होती है की तरह है कि उसकी खुशबू भी अच्छी और जायका भी लजीज़। और जो मोमिन कुरान नहीं पढ़ता उसकी मिसाल खजूर की है कि उसमें खुशबू तो नहीं होती लेकिन जायका मीठा होता है। और जो मुनाफिक कुरान शरीफ पढ़ते हैं उसकी मिसाल रेहान की है, उसकी खुशबू अच्छी और जायका कड़वा होता है। और जो मुनाफिक कुरान नहीं पढ़ता उसकी मिसाल हंजला की है कि उसकी कोई खुशबू नहीं होती और जायका भी कड़वा होता है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि कुरान पढ़ा करो, या क़यामत के दिन अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिश करने वाले की हैसियत से आएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरा जगह इरशाद मुबारक है, जो शख्स कुरान को समझ कर पढ़ता है वो बुज़ुर्ग फरिश्तों के साथ होगा और जो अटक अटक कर मुश्किल से पढ़ता है उसके लिए दुगना अजर है। सही अल बुखारी की हदीस शरीफ मैंने आपके सामने जो है ना बयान की है। एक सच्चे मुसलमान का अपने रब से ऐसा ही ताल्लुक़ होना चाहिए, सच्चा और गहरा ईमान, नेक और मुसलसल अमल और उसकी रज़ा व खुशनुदी हासिल करने की ख्वाहिश। इन्हीं मकासद को मद्देनज़र रखते हुए बच्चों की तरबियत इसी नहज पर करनी चाहिए। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला किसी कौम पर अज़ाब का हातमी फ़ैसला करता है, फिर मकतब में बच्चा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ लेता है तो अल्लाह ताला उसको सुनकर उस फ़ैसला शुद्ध अज़ाब को 40 साल तक के लिए मुअख्खर कर देता है। लिहाजा तरबियत करने वालों के लिए की ज़िम्मेदारी के बच्चों को कुरान करीम के पढ़ने और पढ़ाने की तरबियत दें ताकि बच्चा उनके लिए भी सदक़ा जारिया बन सके। हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल करने के बाद बच्चा जहाँ दीगर अफराद की सिफारिश करेगा वहाँ वालिदैन के लिए भी निजात का ज़रिया होगा। तो मेरे दोस्तों बुज़ुर्गों, आज जो हमने जो कुछ सुना, जो कुछ पढ़ा, इस पर अल्लाह हमें अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो बच्चों को जो है ना कुरान की लाज़मी जो है ना ये उनके साथ रग़बत होनी चाहिए। और बच्चों को दुनियावी तालीम भी ज़रूरी है लेकिन उसके साथ साथ दीनी तालीम उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दुनियावी तालीम जो है वो एक हुनर है। कोई डॉक्टर बन जाता है, कोई इंजीनियर बन जाता है, कोई अकाउंटेंट बन जाता है, कोई जो है ना वो सीए करके जो है ना वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाता है, कोई जो है ना एमबीए करके, और कोई जो है ना बैचलर करके, और कोई जो है ना एमएससी करके और एमए करके, और जो है ना एमकॉम करके जो है वो बिज़नेस करने लगते हैं। लेकिन वो एक हुनर है। वो दुनिया की ज़िंदगी जो है ये 50-60 साल के लिए है, 70-80 साल के लिए मैक्सिमम ज़िंदगी है। उसके लिए जो है ना जो हम कोशिश करते हैं तो ये इससे मना नहीं है, उसको भी कोशिश करें
کہ حلال روزی کمانا بھی عین عبادت ہے، اور جو ہے نا یہ آج کے جو ہے نا دور کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم بھی دیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے بچوں کو ضرور دینی تعلیم سے آگاہ کریں، اور دینی تعلیم جو ہے وہ قرآن اور حدیث کی تعلیم ہے کہ ہم اپنے بچوں کو قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھائیں، اور اگر حفظ کرا دے تو بہت بہتر ہو جائے گا، اور اگر حفظ نہ کرا سکے تو کم از کم کسی ایسے مدرسے میں ان کو پڑھائیں کہ جہاں ان جو ہے نا ان کی زبان میں جو ہے ان کو ترجمہ کرایا جائے، تاکہ جو ہے نا قرآن شریف جو ہمارے لیے جو ہے نا ایک انسٹرکشن کی کتاب آئی ہے اللہ کے تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اس میں ہماری پوری زندگی اور ہمارا زندگی کے بعد جو آنے والے واقعات ہیں اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا ہے۔ اب ہم اس کو عربی بھی ہمیں صحیح نہیں آتی، لیکن اگر عربی میں پڑھ لیتے تو ہمیں صرف جو ہے نا وہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہم نے کیا پڑھا ہے، صرف وہ ہم نے جو ہے نا، تو میرے دوستوں بزرگوں ضرور جو ہے نا ہمیں قرآن شریف جو ہے نا ترجمے کے ساتھ جو ہے نا اپنی زبان میں، جو ہماری زبان ہے، جو مادری زبان ہوتی ہے، جو ہم اچھی طرح سمجھتے ہیں، تو اس میں جو ہے نا اس کا ترجمہ، اور آج دنیا کے تمام زبانوں میں الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، دنیا کے تمام زبانوں میں قرآن شریف کا اور سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے نا وہ ترجمہ ہو چکا ہے، لیکن ہم لوگ جو ہے نا اس کے ساتھ ہمیں شوق نہیں ہے، اور ہماری جو ہے نا جو ٹوٹل ہماری جو فوکس ہے وہ اس دنیا کے اوپر ہے۔ میرے دوستو اس دنیا کے ساتھ ساتھ جو ہے آخرت کی فکر ہونی چاہیے، اور وہ اس صورت میں ہوگا کہ جب ہم قرآن اور حدیث کا مطالعہ کریں گے اور اس کو اپنی عملی زندگی میں لائیں گے، تو انشاءاللہ تعالی ہماری دنیا کی زندگی جو ہے نا یہ بھی بڑی خوبصورت اور پرسکون ہو جائے گی، یقین جارے بڑی خوبصورت اور پرسکون ہو جائے گی، اور ہماری آخرت کی زندگی جو ہے جو نہ ختم ہونے والی زندگی ہے ہمارے اور ہمارے بچوں کا، وہ انشاءاللہ تعالی جو ہے نا وہ سنور جائے گی، اور اللہ جو ہے نا اپنی رضا والی جو ہے نا وہ ہمیں جو انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے نا زبان مبارک سے جو ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ نے جو نعمتیں جو ہے نا عطا کرنی ہے، تو وہ ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ سب ملے گی۔ تو میرے دوستوں بزرگوں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ بچوں کو قرآن شریف کے ساتھ جو ہے نا اور سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے نا ضرور ان کو مطالعہ کرائیں، کہ بچے جو ہے نا ہم نے کھانا کس طرح کھانا ہے، اللہ کے نبی نے ایک لمحہ والے ایک زندگی کے وہ بتلا دیا، یہاں تک کہ واش روم کس طریقے سے جاتے ہیں، واش روم سے کس طرح نکلتے ہیں، کھانا کس طرح کھاتے ہیں، کس طریقے سے کھانا چاہیے، پانی کس طرح پینا چاہیے، ہم نے جو ہے نا لباس کس طرح جو ہے نا ہم نے اتارنا ہے اور پھر واپس پہننا ہے، جوتے کس طرح پہننے ہیں اور کس طرح اتارنے ہیں، مسجد میں کیسے جانا ہے اور مسجد سے کیسے نکلنا ہے، راستے میں اگر ہم جا رہے ہیں تو کون سی طرف جانا چاہیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام، ہم تو ویسے بھی وہ کوئی کام کرتے ہیں، واش روم تو ہم ویسے بھی جاتے ہیں، اگر ہم سنت طریقے جائیں گے ہماری عبادت بن جائے گا، رات کو جو ہم سوتے ہیں اگر ہم سونے کے لیے جو ہے اللہ کے نبی کے طریقے کو فالو کریں گے تو وہ سونا ہمارے لیے جو عبادت بن جائے گا، ہم اپنی جو ہے نا آرام کریں گے، نیند لیں گے، لیکن وہ نیند اور وہ آرام ہمارے لیے عبادت بن جائے گی، اور جو ہے نا یہ تمام چھوٹے چھوٹے طریقے اگر ہم اپنی زندگی میں لائیں گے تو انشاءاللہ ہماری زندگی بڑی پرسکون ہو جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سے خوش اور راضی ہو جائیں گے، جو ہے نا انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ موضوع کے ساتھ اور نئے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ، تب تک کے لیے جو ہے نا اللہ کے جو ہے نا اپنے حفظ و امان میں رکھے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔